का आगाज करेंगे। पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन दुरुस्त या लगेगा सवालिया निशान? खतरे में तो नहीं बल्ले का निशान? इलेक्शन कमीशन दरखास्तों पर समाअत आज करेगा। अकबर एस बाबर समेत 11 अफराद की दरखास्तें सुनी जाएंगी। बानी रुकन अकबर एस बाबर ने इलेक्शन कलअदम करार देने की इस्तदा की है। तो आप आगाह कर रहे हैं कि आज फैसला होगा कि बल्ले का निशान रहेगा पीटीआई के पास या नहीं। मज़ीद जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे उस्मान खान से। उस्मान, आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, पीटीआई के जो इंटर पार्टी इंतखाबात हुए थे उसको चैलेंज कर दिया गया था। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में 11 अफराद की जानिब से इलेक्शन कमीशन को ये दरख्वास्त दी थी, जिसमें पीटीआई के एक मुकामी रहनुमा है राजा ताहिर अब्बासी, साथ ही साथ जो पीटीआई के बानी रहनुमा है अकबर एस बाबर और दीगर फरीकैन ने यह दरख्वास्त दायर की थी कि जो इंटर पार्टी इंतखाबात हुए हैं वो आइन और कानून के मुताबिक नहीं हुए हैं और वो एक ढोंग तरीके से इंतखाबात किए गए हैं जिसका कोई वाज़ेह सबूत नहीं है। लिहाजा इस इंतखाबात को कलअदम करार दिया जाए और दरख्वास्त में ये अपील की गई है इलेक्शन कमीशन से कि इलेक्शन कमीशन एक खुद मुख्तार एक कमेटी बनाए जो कि पीटीआई के इंटर पार्टी इंतखाबात करवाए। तो इन केसों को इब्तदाई समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। आज दिन 10 बजे चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में जो 5 रुकनी बेंच है वो इस केस की समाअत करेगा और ये इब्तदाई समाअत है जिसके बाद आइंदा की समाअत से मुतल्लिक फैसला भी होगा। जी उस्मान, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। हमें टिकटॉक, गालम गलोच और गेट नंबर 4 की सियासत नहीं आती। सियासी जन्नत आवाम के कदमों के नीचे है। बिलावल भुट्टो का शांगला में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब। कहा, पुराने सियासतदान अना की सियासत कर रहे हैं, उन्हें अवामी मसाइल की फिक्र नहीं। हमारा सियासी दुश्मन नहीं, ऐसा इस मुल्क में कोई सियासतदान नहीं है जो मैं कहूं कि ये मेरा मुखालिफ है, मैं इससे मुकाबला कर रहा हूं। हमें गालम गलोच की सियासत नहीं आता, हमें टिकटॉक की सियासत नहीं आता। जो पाकिस्तान के पुराने सियासतदान हैं, जो आज भी पुराना सियासत कर रहे हैं, अना की सियासत कर रहे हैं, अपने जातियात की सियासत कर रहे हैं, सियासत को इख्तिलाफ राय के बजाय जाती दुश्मनियां पे पहुंचाए हैं। अपने इस सियासत के बजाय अवाम के जो असल मसाइल हैं उनमें ना उनका दिलचस्पी है, ना आपके मसाइल का हल है। और हां, हमें गेट नंबर 4 की सियासत नहीं आता, नहीं आता, नहीं आता। इंतखाबात 8 फरवरी को ही होंगे। शफाफ और पुरअमन इंतखाबात के लिए तैयार हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर का 2 टोक पैगाम। सिकंदर सुल्तान राजा ने इंतखाबात में ताखीर की अफवाहें मुस्तरद कर दी। अपने बयान में कहा कि चंद रोज़ में इंतखाबी शेड्यूल दे देंगे। इलेक्शन कमीशन आइनी जिम्मेदारियों से आगाह है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने अवाम से इंतखाबी अमल में भरपूर हिस्सा लेने की अपील की। दूसरी तरफ आम इंतखाबात में रिटर्निंग अफसर और डिप्टी रिटर्निंग अफसर की तैनाती के लिए इलेक्शन कमीशन ने 4 सूबों में वजारतों के सेक्रेटरीज को कल तलब कर लिया। ज़रा के मुताबिक सूबों के वजारती सेक्रेटरीज से तजावीज़ ली जाएंगी। शोशे छोड़े गए, लेकिन इंतखाबात 8 फरवरी को ही होने चाहिए। मुंतखब हुकूमत आने तक मईशत ठीक नहीं होगी। ख्वाजा साद रफीक ने लेवल प्लेइंग फील्ड का ताना अजीब करार दे दिया। नून लीग ने नई हल्काबंदियों के खिलाफ अदालत जाने का ऐलान कर दिया। मेरा नहीं ख्याल कि इन शोशों का इलेक्शन कमीशन पे कोई असर होगा या और किसी पे कोई असर होगा। इलेक्शन 8 फरवरी को ये होना चाहिए। 8 फरवरी ही को होना चाहिए, 1 घंटा भी तखीर नहीं होनी चाहिए। देखिए, लेवल प्लेइंग फील्ड का तो ये जो एक ताना दिया जा रहा है, ये अजीब सा ताना। हमारे हल्के डिस्टर्ब हो गए हैं। शहबाज साहब का हल्का भी अपसेट हुआ। जब तक कोई इलेक्टेड गवर्नमेंट नहीं आती अवाम के मैंडेट से और अवाम के रीजनेबल मैंडेट से, तो आप पाकिस्तान की इकॉनमी को ठीक नहीं कर सकते। अदरवाइज एक कैंटोनमेंट बोर्ड में कौमी असम्बली के 4 हल्के डाल दिए, टुकड़े कर दिए उसके छोटे छोटे। तो मैं इस पे इलेक्शन कमीशन में गया हूँ, हमारी बात ही नहीं सुनी गई। हमने लॉजिक दिया हमारे वकील ने वहाँ पे। अभी हम हाई कोर्ट में आज चैलेंज अभी कर दिया होगा मेरे वकील साहब ने। गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्की पाकिस्तान की सलामती और मईशत बुरी तरह मुतासर कर रहे हैं। हुकूमत ने गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों की वापसी का फैसला पाकिस्तान के वसी तर मफाद में किया।
پاکستان دشمن قوتوں کے مذموم عزائم جامع حکمت عملی سے ناکام بنا رہے ہیں۔ آرمی چیف کا پشاور دورے کے دوران خطاب، کہا افواج خون کے آخری قطرے تک وطن کی حفاظت کا فرض نبھائیں گی۔ اور جے یو آئی کے سربراہ مولانا فضل الرحمان سے برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ نے ملاقات کی۔ افغانستان میں خواتین کی تعلیم سے متعلق مولانا فضل الرحمان سے مدد مانگ لی گئی۔ مولانا فضل الرحمان کا کہنا تھا کہ عالمی برادری افغانستان سے تعلقات بہتر بنائے۔ برطانوی ہائی کمشنر نے افغان مہاجرین کی واپسی پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ مولانا فضل الرحمان نے غزہ پر حملوں کا معاملہ برطانیہ کے سامنے اٹھا دیا۔ کہا کہ غزہ میں عورتوں، بچوں اور عام شہریوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ مظالم کے باوجود مغرب اسرائیل کی حمایت کر رہا ہے۔ مغرب اپنے رویے پر نظر ثانی کرے۔ غزہ میں قتل عام اور انسانی حقوق کی خلاف ورزی بند کی جائے۔ شیئرز کی دل کھول کر خریداری نے اسٹاک مارکیٹ میں نئی سطح قائم کر دی۔ 100 انڈیکس 64,718 پر بند ہوا۔ میوچل فنڈز کی سرمایہ کاری نے مارکیٹ کو 65,000 کی سطح تک پہنچا دیا۔ دیکھیے کراچی سے ایاز رانا کی رپورٹ۔ میں سرمایہ کاروں کی نان سٹاپ سرمایہ کاری جاری۔ سٹاک مارکیٹ میں سرمایہ کاروں کے ساتھ ساتھ میوچل فنڈ کی سرمایہ کاری نے مارکیٹ کو 65,000 کی سطح تک پہنچا دیا۔ ماہرین کا کہنا ہے مارکیٹ بہترین کارکردگی دکھا رہی ہے۔ سرمایہ کار دل کھول کر شیئرز کی خریداری کر رہے ہیں۔ شیئرز کی لین دین عروج پر ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو مارکیٹ میں جو پازیٹیو سینٹیمنٹس بنے ہیں، خاص طور پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ میوچل فنڈ ایکٹیو ہوئے ہیں مارکیٹ کے اندر، فارن انویسٹمنٹ بہت آ رہی ہے۔ لاسٹ منتھ کی بات کریں تو $35 ملین کی انویسٹمنٹ فارن کی جانب سے آئی ہے اور یہ سلسلہ ہمیں بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ دن کے اختتام پر 100 انڈیکس 800 پوائنٹس کے اضافے سے 64,718 کی سطح پر بند ہوا۔ مارکیٹ میں 37 ارب روپے مالیت کے 1 ارب 31 کروڑ شیئرز کا کاروبار ہوا۔ مارکیٹ میں 401 کمپنیوں کی شیئرز میں لین دین ہوا۔ 215 کمپنیوں کی شیئرز کی قیمتوں میں اضافہ اور 167 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتوں میں کمی ریکارڈ کی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب دبئی سے قطر پہنچ گئے۔ سید محسن نقوی سے دوحہ میں قطر کی بڑی سرمایہ کار کمپنیوں کے چیف ایگزیکٹو آفیسرز اور اعلیٰ حکام نے ملاقات کی۔ قطر کی سرمایہ کار کمپنیوں نے پنجاب میں سرمایہ کاری میں گہری دلچسپی کا اظہار کیا۔ قطر کے سرمایہ کار جلد پنجاب کا دورہ کریں گے۔ وزیر اعلیٰ نے قطر کی سرمایہ کار کمپنیوں کو پنجاب میں سرمایہ کاری کے مواقع کے بارے میں آگاہ کیا۔ سید محسن نقوی نے بتایا کہ پنجاب میں غیر ملکی سرمایہ کاروں کے لیے NOCs کا اجرا تیز اور آسان بنا دیا گیا ہے۔ لاہور میں بزنس فیسیلیٹیشن سینٹر نے کام شروع کر دیا ہے۔ 20 صوبائی و وفاقی محکمے ایک چھت تلے NOCs کا کم سے کم وقت میں اجرا یقینی بنائیں گے۔ تاریخ میں پہلی بار سرمایہ کاروں کی سہولت کے لیے برق رفتار 1 ونڈو آپریشن شروع کیا گیا ہے۔ سید محسن نقوی نے مزید کہا کہ 106 NOCs کا 15 روز میں اجرا کا تیز رفتار نظام متعارف کرایا گیا ہے۔ اوورسیز پاکستانیوں اور غیر ملکی سرمایہ کاروں کے لیے NOCs کا اجرا 10 روز میں کیا جائے گا۔ قطر کی سرمایہ کار کمپنیوں کے حکام نے بزنس فیسیلیٹیشن سینٹر کے ذریعے 1 ونڈو آپریشن کے سسٹم کو سراہا۔ وزیر اعلیٰ سید محسن نقوی محسن سپیڈ کے ساتھ ساتھ کمال حکمت عملی کے بھی ماہر نکلے۔ ٹیپا نے شہر میں 6 مقامات پر ٹریفک کی روانی کو بہتر بنانے کا منصوبہ ری ڈیزائن کر دیا۔ ڈیزائن پر وزیر اعلیٰ پنجاب کے تحفظات کو دور کرنے کے بعد 70 کروڑ کی بچت بھی ہو گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت LDA گورننگ باڈی کو 1 ارب 30 کروڑ کا منصوبہ پیش کیا گیا تھا۔ وزیر اعلیٰ سید محسن نقوی نے منصوبے کی لاگت زیادہ ہونے اور ڈیزائن میں غیر ضروری اضافے پر اہم نکات اٹھائے۔ ٹیپا 2 روز مسلسل ورکنگ کر کے منصوبے کی لاگت کو خاطر خواہ نیچے لے آیا۔ معمولی تبدیلیوں اور ڈیزائن پر نظر ثانی کے بعد منصوبے کی لاگت میں 70 کروڑ تک کمی آ گئی۔ منصوبے میں شامل طویل انٹرسیکشن کو کم کرنے اور اسفالٹ کی بچت سے لاگت میں خاطر خواہ کمی ہوئی۔ نگران حکومت نے کسی بھی دور حکومت کے مقابلے میں منصوبے کی لاگت کو کم کر کے سرکار کی بچت کرنے کا ریکارڈ قائم کیا۔ ماضی میں حکومتوں کی جانب سے منصوبے منظوری کے بعد بے تحاشا اضافے کا شکار نظر آتے تھے۔ ٹیپا قادر توپ باش چوک، کھوکھر چوک، نشتر چوک، گجو متا سمیت 6 مقامات پر کم لاگت سے کام شروع کرے گا۔